बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 19 जनवरी, साल है 2022। आज की बड़ी खबर, बड़ा धमाका लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये हुकूमत ने क्या कर दिया, ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है, आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन तमाम खबरें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर है नए, ये वीडियो ये चैनल अगर आपको अच्छा लगता है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साल के नोटिफिकेशन में दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सके। इस टाइम ट्विटर के ऊपर बल्कि 4-5 दिनों से एक ट्रेंड बना हुआ है और वो ट्रेंड ये है कि मुल्क की बका सदारती निज़ाम। पाकिस्तान की जितने भी अवाम है जो इस टाइम हुकूमत चल रही है, उससे अवाम की एक रिक्वेस्ट है और रिक्वेस्ट ये है कि मुल्क में सदारती निज़ाम राइज कर दिया जाए। सदारती निज़ाम, इस्लामी सदारती निज़ाम, वो निज़ाम जो कि इस्लाम के असूलों के ऊपर बना हो और पाकिस्तान में तमाम तर जितने भी कवानीन हैं वो इस्लामी राइज कर दिए जाएं और पाकिस्तान में इस्लामी फलाई रियासत बनाए जाए। ये पूरे पाकिस्तान का एक दरीना मुतालबा है। जब से वज़ीर आज़म इमरान साहब की हुकूमत बनी है तब से लेकर आज तक ये मुतालबा चलता आ रहा है। हर रोज़ तकरीबन हफ्ते में एक दफ़ा, महीने में एक दफ़ा, 2 महीनों में एक दफ़ा, कई दफ़ा 6 महीनों में एक दफ़ा, इस तरह की ट्रेंड बनते आए हैं और हमने देखा कि अवाम इस्लामिक सदारती निज़ाम चाहती है। इस्लामिक सदारती निज़ाम मैं भी चाहता हूँ, आप भी चाहते हैं, लेकिन इस्लामिक सदारती निज़ाम के ऊपर अपोजिशन जमातें क्या कहती हैं वो ज़रा मुलाहिज़ा कीजिएगा। सबसे पहले जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं, वो कहते हैं कि जिस तरह इमरान खान साहब की हुकूमत ने रात के अंधेरे में ज़बरदस्ती मिनी बजट पास किया, इसी तरह इमरान खान साहब की हुकूमत एक नया शोशा छोड़ रही है और इस्लामी सदारती निज़ाम रात के अंधेरे में नाफज करने की एक मुनज़्ज़म साजिश कर रही है। वज़ीर आज़म इमरान साहब की हुकूमत को हम ये काम हरगिज़ नहीं करने देंगे, ये काम आइन के खिलाफ है। बिलावल भुट्टो जरदारी ये कहते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं कि अगर पाकिस्तान में सदारती निज़ाम लाया गया तो इसको लाने के लिए इमरान खान साहब को हमारी लाशों से गुजरना पड़ेगा, तो फिर जाकर ये निज़ाम आएगा। बसूरत दीगर हम जमहूरी निज़ाम को और ये जो निज़ाम है इसको हम तब्दील किसी सूरत में, इस तब्दीली को किसी सूरत में हम कबूल नहीं करेंगे। वो कहते हैं कि हम एहतजाज करेंगे, हम इसके खिलाफ हर सतह के ऊपर जाएंगे। मरियम नवाज शरीफ साहबा कहती हैं कि इमरान खान साहब नाअहल हैं, इमरान खान साहब सिलेक्टेड हैं, इमरान खान साहब से कुछ भी नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ हमें अदालतों में घसीटा जा रहा है, हमारे ऊपर जो केसेस हैं वो बेबुनियाद हैं, उनमें किसी किस्म की कोई सच्चाई नहीं है। ऐसा कहना है मरियम नवाज शरीफ साहबा का। मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो भी इस्लामिक सदारती निज़ाम के खिलाफ हैं, वो भी इस्लामी सदारती निज़ाम और ईवीएम मशीनों के खिलाफ हैं। फवाद चौधरी साहब मरियम नवाज शरीफ साहबा के इस बयान के ऊपर और जो उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं कि जो मरियम नवाज शरीफ साहबा का बयान है ये तो जो पाकिस्तानी बच्चे हैं वो भी अब सुनते हैं तो हंसना शुरू कर देते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो किस तरह के बयानात दे रही हैं। अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं और वो खबर ये है कि सैयद खुर्शीद शाह, उन्होंने कहा है कि हुकूमत हमें 2018 की मुईशत वापस कर दे तो उसके सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। सैयद खुर्शीद शाह
سید خورشید شاہ صاحب اگر 2018 کا پاکستان کو بہت اچھا پاکستان تھا تو پھر آپ مسلم لیگ نون کے اگینسٹ کیوں تھے؟ آپ مسلم لیگ نون کے خلاف الیکشن کیوں لڑ رہے تھے؟ یہ ایک سوال بنتا ہے، اس سوال کا جواب آپ لوگ ہرگز نہیں دیں گے۔ اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے ہیک اور جام ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے ای سی پی نے۔ دیکھیں، یہ اس معاشرے میں سب سے زیادہ بگاڑ پایا جاتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی حکومت کچھ اچھا بھی کر رہی ہے تو ساری جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں، سارا میڈیا جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ہی کوستا ہے اور ہر وقت یہ کہتا رہتا ہے کہ یہ حکومت نے کیا کر دیا، یہ حکومت نے کیا کر دیا، حکومت کو ایسے نہیں ایسے کرنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ لوگ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو ہی کوستے رہتے ہیں۔ یہاں پر میں ایک سلیم صافی جو ہیں ان کی بھی آپ کے سامنے ایک مثال رکھنا چاہوں گا کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ سلیم صافی صاحب کہتے ہیں کہ مجھے گالیاں پڑتی نہیں، عمران خان نے گالیاں پڑوائی ہیں۔ عمران خان بہت شاطر ہیں، نواز شریف اور زرداری بیوقوف سیاستدان ہیں۔ عمران خان کا دماغ خراب نہیں کہ وہ براہ راست کرپشن کریں۔ سلیم صافی نے یہ بیان اس وجہ سے دیا کیونکہ سلیم صافی کو عمران خان صاحب کے خلاف بولنے کے علاوہ کچھ کرنا آتا نہیں ہے، پہلی بات یہ۔ دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کے پاس اتنا کوئی فضول ٹائم نہیں ہے کہ وہ سلیم صافی کو گالیاں پڑھوانے میں عمران خان صاحب اپنا قیمتی وقت ضائع کریں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ سلیم صافی صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب براہ راست کرپشن نہیں کر رہے، تو سلیم صافی کو عمران خان صاحب کی کوئی کرپشن ملی نہیں ہے۔ اس وجہ سے سلیم صافی صاحب جو ہیں ان کی چیخیں نکل رہی ہیں اور میڈیا کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ ہم کچھ بھی پروف نہیں کر پا رہے، کچھ بھی ایسا پروف نہیں کر پا رہے کہ جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کی حکومت کو کوئی بڑا نقصان ہو۔ عمران خان صاحب کی حکومت تو سموتھلی چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں۔ اگر اسلامک صدارتی نظام آ جاتا ہے، اگر اسلامی صدارتی نظام رائج ہو جاتا ہے تو یہ سارے لوگ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جائیں گے کہ یہ حکومت نے کیا کر دیا، کیونکہ پھر تو اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گے، پارلیمانی نظام سمیٹ دیا جائے گا اور پھر تو کسی کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ عمران خان صاحب بلا ڈر، پہلے بھی وہ ڈرتے نہیں ہیں لیکن پھر بھی پریشر آ جاتا ہے، کچھ لوگ آگے دائیں بائیں نکل جاتے ہیں تو پھر وہ والا سسٹم ہی ختم ہو جائے گا۔ تمام تر لوگ اسلامی صدارتی نظام کے حامی ہیں۔ کیا آپ اسلامی صدارتی نظام کے حامی ہیں یا نہیں؟ لیکن یہاں پر جاتے جاتے ایک چیز بھی میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، اسلامی صدارتی نظام کے سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ بن رہے ہیں، میڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں، مین سٹریم میں باتیں ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ پرنٹ میڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں، لیکن عمران خان صاحب کی جانب سے کوئی واضح سٹیٹمنٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی، کوئی واضح ڈیٹ سامنے نہیں آئی کہ جس کو دیکھ کر ہم اندازہ لگا سکیں کہ آج اسلامی صدارتی نظام آ جائے گا یا کل آ جائے گا۔ لیکن اس دفعہ جو مطالبہ ہے وہ زور پکڑ چکا ہے اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے یعنی کہ فروری مارچ میں کیا ہوتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پہ زندہ باد۔